दो चीज़ें होती हैं जब कोई सरेंडर करता है, जब कोई हथियार डाल देता है, वायलेंस का रास्ता तर्क करता है, तो दो चीज़ें हैं, दो अवामिल हैं, 2 से 3 अवामिल हैं जिसकी वजह से वो सोचता है। एक तो वो इस थॉट प्रोसेस से गुजरता है जो कि जेन्युइन थॉट प्रोसेस है। हर उस बलूचिस्तानी को सोचना चाहिए जिसने आज वायलेंस का रास्ता अपनाया हुआ है कि वायलेंस से आप कोई भी राजस्थान के, ये तो खैर इंडिपेंडेंस की बात करें, जो मिलिटरीली पॉसिबल नहीं है, आज तक बलूचिस्तान को जो राइट्स मिले हैं, चाहे तो क्या इंसर्जेंसी ख़त्म होगी? आंसर इज़ नो। तो हमें अवामिल का कम से कम पता होना चाहिए, हमें अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि रीजंस क्या है। हाँ, ये बात आपकी दुरुस्त है कि बैड गवर्नेंस कॉम्प्लीमेंट करता है। जब नौकरियां बिकेंगी, जब ठेके बिकेंगे, जब करप्शन होगी, तो वो उन इंसर्जेंट्स को कॉम्प्लीमेंट करता है। हमने पैराडाइम जो है उसका शिफ्ट कर देना है गुड गवर्नेंस की तरफ और बेहतर गवर्नेंस की तरफ। कंप्लीटली शायद हमसे ना हो सके, एटलीस्ट हम कोई ट्रैक पे चढ़ जाएंगे। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि जब कंसेंसस होगा तो ये चीज़ आसान होगी। जहाँ तक रही बात कि ये हॉस्पिटल्स का, डॉक्टर्स का, टीचर्स का, देखिए बुनियादी चीज़ें हैं कि एक बुनियादी कॉन्सेप्ट है कि आप अपने अभी महकमे से आए हैं, जिस इदारे के साथ काम कर रहे हैं, आप जब तनख्वाह क्लेम करते हैं तो आप ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की कवरेज भी करेंगे, तभी आप तनख्वाह क्लेम करेंगे। तो हमारी इतनी सी बात है, वो लोग कौन हैं? वो पंजाब से तो नहीं आए हुए, हमारे बलूचिस्तान के लोग हैं और उन्होंने सर्विस डिलीवरी करनी है बलूचिस्तानियों के लिए। तो जब वो अपनी ड्यूटी पे नहीं होंगे, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो इंजीनियर हो, चाहे वो टीचर हो, तो हमने ऐसे नहीं किया कि खुद ब खुद से ये डिसीजन, हमने उनके भी जितने डॉक्टर्स थे उनको मैंने बुलाया, टीचर्स के जो नुमाइंदे थे उनको मैंने बुलाया, और हम सब उसमें बैठ रहे हैं। हम ये काम कर रहे हैं कि हम इंश्योर कर रहे हैं कि जिसकी जो ड्यूटी है वो वहाँ पर आकर अपनी ड्यूटी दे। 2000 से ज़्यादा ऐसे इस्तिज़ा इकराम थे जो पिछले कई सालों से, एक आध तो ऐसी मिसाल है जो टर्की में बैठे हुए हैं, तनख्वाहें हमारी ड्रॉ कर रहे हैं। बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे हैं जो 3-3 जगह पर तनख्वाहें ले रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि हमने इन चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करना है, इन करप्ट प्रैक्टिसेस को रोकना है, और ये लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं, ये लो हैंगिंग फ्रूट्स हैं जो हम पिकअप करेंगे, उसका फ़ायदा जो है वो आम बलूचिस्तानी को खुद ब खुद आना शुरू हो जाएगा। ये बड़ी खुशाइन बात है कि बलूचिस्तान में इलेक्शन भी हो गया और सेनेट में सिलेक्शन भी हो गई है, लेकिन सबसे बड़ा मसला ये है, जैसे पहले भी सवाल हुआ था कि वहाँ के अवाम का क्या बनेगा। तो हमने ये देखा है कि ख़ुसूसन बलूचिस्तान को वफाक से बहुत ज़्यादा शिकवे रहते हैं। आपकी सदर साहब से भी मुलाकात हुई, आपकी प्राइम मिनिस्टर से भी मुलाकात हुई, आप खुद इस्लामाबाद से ही यहाँ से गए हैं सेनेट से। क्या समझते हैं कि वफाक इतना संजीदा है कि बलूचिस्तान के मसाइल को लेकर के चलना है आगे? और दूसरा ये कि जो हालिया वाक़यात हुए हैं दहशतगर्दी के, उसमें कोई दुश्मन मुल्क या भारत की कोई इन्वॉल्वमेंट आपको नजर आई? देखिए, जहाँ तक आपके पहले सवाल का जवाब है, इसमें तो कोई शक नहीं कि मैंने संजीदगी देखी है, हर वफाक के हर उसमें देखी है कि वो बलूचिस्तान के लिए संजीदा ज़रूर है। अब जहाँ तक इश्यूज़ की बात है, मैं पहले दिन से ये कह रहा हूँ कि हम इश्यूज़ को संजीदगी के साथ, फर्म अंदाज में, बट पोलाइटली हम टेकअप करेंगे विद द प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, विद PND, विद एवरीवन, लेकिन हम बड़ा पोलाइटली बट फर्म हम अपनी इश्यूज़ पे हम कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। जो बलूचिस्तान का इशू होगा, जो बलूचिस्तान के अवाम का इशू होगा, आप हम सब को समेत जाफ़र ख़ान को समेत मौलाना साहब को समेत हमारे वो दोस्त जो आज यहाँ मौजूद नहीं है, एवरी वन ऑफ अस विल बी स्टैंडिंग टॉल, फर्म बट पोलाइट। ये नहीं हो सकता है कि हम मजबूत इकाई हैं पाकिस्तान की एक, और हम पाकिस्तान की फेडरेशन के साथ कोई इस तरह का रिलेशनशिप नहीं रखना चाहते हैं कि जिसमें ये जिंदाबाद मुर्दाबाद वाला जो कल्चर हमारा बन गया है, इस कल्चर को हम डिस्करेज करेंगे। हम पोलाइटली अपने इश्यूज़ को रखेंगे और उस पर कंप्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। जहाँ तक रही आपके दूसरे सवाल का जवाब, ये हम पर 2 अटैक्स आए हैं, एक गवादर में और एक तुर्बत में। सबसे पहले तो मैं उन सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने बड़ी जवान मर्दी के साथ मुकाबला किया। अब आप गवादर में देख लें कि गवादर में 8 सुसाइडल आते हैं। अब 8 सुसाइडल जब आते हैं तो आपको पता है कि वो डैमेज जो होता है वो 8 कितना करके जाते हैं, बिकॉज जब एक सुसाइड करने बंदा आता है तो मैक्सिमम सेंटेंस डेथ सेंटेंस है, वो डेथ सेंटेंस को कबूल करके आ रहा होता है। तो ऐसे में उसका मुकाबला करना बड़ी जवामर्दी का काम है। जिस हौसले के साथ, जिस जवामर्दी के साथ डैमेज को रोका गया है, कैजुअल्टीज़ को रोका गया है, उनको मारा गया है, कंपाउंड्स में एंट्रेंस उनकी नहीं हो पाई है, तो मैं समझता हूँ कि मैं अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को, और विदिन 20 to 30 मिनट्स गवादर का जो हमला था, 8 खुदकुश जो थे वो 30 मिनट्स के अंदर मारे जा चुके थे। इसी तरह तुर्बत में प्लान वॉज बिगर
اور تربت ایئرپورٹ پہ وہ اب پرسیپشن کیا ہے کہ یہ نیول بیس ہے. یہ سب جھوٹ ہے, یہ سب لغو بولتے ہیں. جو تربت پہ اے ایس ایف کی سائٹ پہ, جو ہماری سول سائڈ ہے ایئرپورٹ کا, اس سائٹ پہ ایک نالا تھا, اس نالے سے انہوں نے انٹری ماری, وہ ہمارے ہم اس کو نوٹ کر لیا فوراً, اور 20 منٹس کے اندر اندر وہ بھی انگیج ہو گئے. پھر کیونکہ رات کا ٹائم تھا تو آپریشن کو جان بوجھ کے سلو رکھا گیا سو دیٹ فرسٹ لائٹ پہ اس کو فنش کیا جائے. تو یہ سیکورٹی فورسز کی جو کیپیسٹی ہے, کیپیبلٹی ہے, جہاں پر ہماری سکسیس سٹوریز ہیں, ان کو ہمیں بار بار ان کا ذکر کرنا چاہیے, ان کا تذکرہ کرنا چاہیے اور ان کو شاباشی دینی چاہیے. ابھی یہ انویسٹیگیشنز ہونی ہیں, یہ ابھی کنفرم ہونا ہے کہ یہ کہاں سے فیسیلیٹیٹرز کون تھے, کہاں سے ان کو ٹارگٹ دیا گیا تھا, کس طرح ان کو وہ کیا گیا تھا. یہ ساری چیزیں جوں انکوائریز ہوں گی, جو چیزیں سامنے آئیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. بہت شکریہ. پہلے تو یہ بتائیے گا کہ تعصب جا رہا ہے کہ جو اسپیشلی جو مکران ڈویژن ہے کہ شاید وہاں پہ کچھ نو گو ایریاز ہیں, وہاں پہ بی ایل ایف وغیرہ, ایک تو اس بارے میں کمنٹ کیجیے گا. دوسری بات یہ تعصب بھی ہے کہ کوئی بڑا آپریشن بھی ہونے جا رہا ہے اسپیشلی اس ریجن میں. جبکہ اس کے ساتھ ایک اور سوال کہ بلوچستان کے لوگوں کا زیادہ تر دار و مدار جو ہے بارڈر ٹریڈ پہ ہوتا ہے, اور اس وقت جو ایران کے ساتھ ہمارا ماضی میں ایک حادثہ پیش آیا, اس کے بعد تو وہ بارڈر ٹریڈ کی کیا پوزیشن ہے, کیونکہ جو چمن کا بارڈر تھا وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ بند تھا, وہ ایک پروٹیسٹ چل رہا تھا. اس پہ ذرا کمنٹ کیجیے. دیکھیے, جہاں تک رہی بات آپ کی بارڈر کے سوالات کی, میں پہلے جواب دیتا ہوں. ٹریڈ کو ہم نے انکریج کر رہے ہیں, اسمگلنگ کو ہم نے ڈسکریج کر رہے ہیں, یہ تو پرنسپلی ہم سب اس سے ایگری کرتے ہیں. لیکن اب بلوچستان کے معروضی حالات کو جب آپ دیکھتے ہیں, جب بارڈرنگ ڈسٹرکٹ ایریاز میں وہاں پر جاب اپرچونیٹیز بڑی کم ہیں, وہاں پر پی او ایل پاکستان کی کمپنیز کا, مارکیٹنگ کمپنیز کا اویلیبل نہیں ہے, سو اینڈ سو آن, دیر آر سو مینی ادر ایشوز, تو ہم ان کے لیے تھوڑا سا لینینٹ ویو رکھتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم پیٹرنیج کریں, پیٹرنیج دیں اسمگلنگ کو یا کسی ایسے ایلیگل اسپیکٹرم کے کاموں کو کہ جس سے ہم ان کو اسٹیٹ پیٹرنیج یا گورنمنٹ کی پیٹرنیج, وہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اب آپ کا دوسرا سوال تھا شاید بارڈر ٹریڈ کے اوپر. بارڈر ٹریڈ کو اور انکریج کرنا ہے ایرانین سائڈ پہ. آپ جو نوگے ایریاز تھے, دیکھیے کوئی 1 انچ بھی بلوچستان میں ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر اسٹیٹ جو ہے وہ پہنچ نہیں سکتی یا اسٹیٹ کی آؤٹ ریچ نہیں ہے, اور نہ اس کو انشور کیا جائے گا کہ کوئی 1 انچ ایسی نہ ہو کہ جہاں پر سیکورٹی فورسز یا ریاست یا حکومت وہاں جانا چاہے اور اس کو کوئی روک سکے. اور دوسری آپ نے جو سوال کیا آپریشن کا, دیکھیں ہمارے ہاں سیکورٹی فورسز گرے میں آپریٹ کر رہی ہیں, اور جب آپ گرے میں آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا جو سولوشن ہوتا ہے وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوتے ہیں, بیکاز انیمی اور فرینڈ اس کا پتہ نہیں چل رہا ہوتا ایسی سچویشن میں. تو ایسی سچویشن میں ہم آئی بی اوز کی طرف بالکل جائیں گے, ہم انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کریں گے, جہاں ان دہشت گردوں کے ہائیڈ آؤٹس ہوں گے ان ہائیڈ آؤٹس پہ جائیں گے اور ان کا پیچھا کریں گے. بالکل بھی اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی ہے کہ ہم لینیٹ ہو جائیں اور وہ آ کر ہمارے ایسٹس پہ حملہ آور ہوں, ہمارے لوگوں پر حملہ آور ہوں. لیکن کوئی اس طرح کا جو پرسیپشن آپ نے دیا ہوا ہے, کوئی بڑا ملٹری آپریشن, اور ملٹری آپریشن کرنا کوئی حرج نہیں ہے اس میں, لیکن بلوچستان میں اس وقت ضرورت نہیں ہے, اس وقت وہ تھریٹ نہیں ہے. ریاست کے پاس آپ کے ٹولز ہوتے ہیں ٹو کاؤنٹر, ٹو انشور آرڈر. اس کے لیے جو ٹولز آپ کے پاس ہوتے ہیں تو اس میں پیراملٹری فورسز ہیں, لیویز ہے, ہماری پولیس ہے. ریاست اپنی تھریٹ کیپیسٹیز کو دیکھ کے وہ ٹول استعمال کرتی ہے. تو فی الحال ہمیں ملٹری کی ضرورت نہیں ہے, بیکاز ان کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم اپنی ملٹری کو وہاں یوز کریں. ہماری پیراملٹری فورسز اور ہماری جو اپنی فورسز ہیں اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے, ہم ان کو انفورس کریں گے, ان کو اسٹرینتھن کریں گے اور اسی سے وہ آپریشنز کریں گے. کہ بلوچستان ایک غریب صوبہ ہے, تو ماضی میں بہت بڑی کابینہ جو ہے غیر ضروری طور پر رہی, تو آپ کی کابینہ کا سائز حقیقی طور پر کتنا ہوگا کہ جب اب سارے اتحادی بھی ہیں اتفاق رائے کے لیے, دوسرے کہ آپ اپنے اخراجات کم کرنے کے لیے کیا اسکیم رکھتے ہیں, کہ بلوچستان میں بہت سارا پرتعیش ہوئے اخراجات ہوتے ہیں, اور آپ کی حکومت کی ترجیحات کیا ہوں گی, اور کیا این ایف سی ایوارڈ کے لیے بھی آپ رجوع کریں گے؟ دیکھیے, جو آپ کا سب سے آخری سوال ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. پہلا تو ایڈریس ہو چکا ہے 18th امینڈمنٹ میں کہ دیر از اے لمٹ, ناؤ دیر از اے لمٹ, کہ آپ اس سے زیادہ نہیں رکھ سکتے. تو ہم بھی ظاہر ہے اسی لمٹ کے مطابق رہیں گے. اب آخری سوال امپورٹنٹ ہے کہ ہماری ترجیحات کیا ہیں. ہماری ترجیحات بنیادی طور پہ 3 چیزوں پر ہیں, جو 3 بڑے چیلنجز ہیں. ایک گورننس کا چیلنج ہے, ایک کلائمیٹ چینج کا چیلنج ہے, اور تیسرا ٹیررزم کا چیلنج ہے. ان تینوں چیلنجز میں ہم رہتے ہوئے گورننس میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا چیلنج ہے. گورننس کے چیلنج کو ہم ایڈریس کریں گے, اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. میں کوئی دعویٰ نہیں کر رہا ہوں کہ ہم دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے, یا آن ریکارڈ میں کہہ رہا ہوں.
हम इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। हमारे से बददियानती की तवक्को न कीजिएगा, बदनीयती की तवक्को न कीजिएगा, गलती की तवक्को बार बार कीजिएगा। हमसे गलती हो सकती है, हम इंसान हैं, लेकिन हम बददियानती नहीं करेंगे।